बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है करंट अफेयर्स स्पेशल और मैं हूं आपकी होस्ट नाजिया खान। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ और वफाकी काबीना के इस इजलास में अहम फैसले किए गए। गवर्नर पंजाब की जो हटाने की जो मामला है उसकी तौसीक का भी फैसला किया गया। तो दूसरी जानिब ECC के कल के इजलास में जो अवामी रिलीफ की फराहमी के हवाले से जो अहम फैसले लिए गए थे उनकी भी तौसीक की गई है और आटा और चीनी की जो कीमतें हैं उसमें सब्सिडी बरकरार रखने का फैसला किया गया है। इसके अलावा वफाकी काबीना ने 30 लाख मैट्रिक टन गंदम जो है उसको दरामद करने की मंजूरी दे दी है। गैर मुल्की पासपोर्ट को भी जो तकरीबन एक से ज़ायद अगर हों उनको भी जो है मनसूख करने का फैसला किया गया है। इसके अलावा और भी बहुत अहम नौयत के फैसले इस वफाकी काबीना के इजलास में किए गए हैं। वफाकी काबीना का इजलास ख़त्म हुआ तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने डिटेल शेयर की। उनके साथ वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर साहब भी मौजूद थे जिन्होंने बिजली की जो साबका हुकूमत के एतबार में जो पॉलिसीज़ अपनाई गई और अब जो हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए फ़ौरन नौयत के इक़दाम उठा रही है उस हवाले से बात की। और मरियम औरंगज़ेब साहबा ने ये कहा कि जो चीनी है उस हवाले से आवाम की शिकायत को दूर किया जाएगा। वज़ीर आज़म सारी मामले की खुद निगरानी भी कर रहे हैं और आवाम को सस्ती चीनी की फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाया जा रहा है। वफाकी काबीना का आज का इजलास अहम था। इसी हवाले से आज प्रोग्राम के पहले हाफ में हम डिटेल शेयर करेंगे जो हुकूमत की डायरेक्शन है आवाम को रिलीफ देने के हवाले से हो या फिर आइंदा मुस्तकबिल के हवाले से हो, उस हवाले से आज हम अपने तज्ज़ियाकारों से उनकी राय लेंगे। फिर प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में नाज़रीन हम बात कर रहे होंगे भारत की, जहां पर इंतहा पसंदी जो है वो इस वक्त उरूज पर नजर आ रही है और इस इंतहा पसंदी को हवा देने में, मुसलमानों के घरों को आग लगाने में, उनकी दुकानों को मिसमार करने में, उनकी ज़मीनों को छीनने में या ख़वातीन जो हैं या जो असातिज़ा हैं या जो बच्चियां हैं उनके सरों से हिजाब को ओढ़ने की पाबंदियों के हवाले से अगर देखा जाए, ये सारी सूरत हाल जो है वो भारत के सेक्युलर होने का जो दावा है उस पर जहां एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है तो दूसरी तरफ ये भी एक इंतहाई अफसोसनाक अमर है कि ये सारी जो इंतहा पसंदी हमें नज़र आ रही है, शिद्दत पसंदी हमें नज़र आ रही है भारत में, जहां मुसलमानों के लिए ज़िंदगी अजाब कर दी गई है, उसकी मुकम्मल तौर पर पुष्पनाही जो है वो हमें मोदी सरकार करती हुई नज़र आ रही है। यकीनी तौर पर ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जब एक हुकूमत ये कहती है कि हम सब तबकों को जो है वो बराबर के हकूक़ देते हैं। तो सूरत हाल आपके सामने है और चूँकि ये सरकारी सतह पर इन हरकत को जो है वो पुष्पनाही हासिल है तो हिंदू तंजीमें जो हैं वो खुद को बेलगाम समझ रही हैं और मुसलमानों का जीना हराम कर दिया है। जो ईद के दौरान हुआ, नमाजों की अदायगी के दौरान उनको तंग किया गया और मुसलमान जो है वो घरों में ही नमाज ईद अदा करने पर मजबूर हुए और अब भी ऐसा किया जा रहा है कि नमाजों के हवाले से, अजान के हवाले से मुसलमानों पर पाबंदी आयद की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि मसाजिद में जो अजान की आवाज़ है उसको हद दर्जा मध्यम रखा जाए और कहा जा रहा है कि 900 के करीब ऐसी मसाजिद हैं जिसमें मुसलमान मजबूर हुए हैं ऐसा करने पर, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो फिर मसाजिद के बाहर पर जो है हंगामा आराई और एहतजाज की सी सियासत नजर आती है। और कई मकामात ऐसे भी हैं जहां मुसलमान नमाज पढ़ने जाते हैं तो वहां पर जो है वो हिंदू नाम के जो है झंडे आवेजा किए जा रहे हैं। यकीनी तौर पे एक बहुत तकलीफ दे बात है और जहनी अजियत का सामना है वहां के मुसलमानों को। इस पर आलमी बिरादरी क्यों खामोश है, क्यों इतनी बड़ी नाइंसाफी उनको नजर नहीं आ रही? मुसलमानों के लिए जो जिंदगी को तंग किया जा रहा है और हिंदुत्व का जो एक नारा है उसको परवान चढ़ाया जा रहा है, इसके पीछे अवामिल क्या हैं? आज हम इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन स्टूडियो में मुझे मेरे दो मौजूद मेहमान तज्ज़ियाकार ज्वाइन कर चुके हैं। मैं बगैर वक्त ज़ाया उनके साथ आपका तारुफ करवा देती हूँ। मुझे सबसे पहले मैं आपका तारुफ करवाऊंगी, मुझे ज्वाइन किया है शहरियार खान साहब ने, बहुत शुक्रिया सर आपने ज्वाइन किया। उनके साथ तशरीफ फरमा है आसिम रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आसिम साहब आपने ज्वाइन किया। और हमारे साथ मौजूद हैं निहाल हाशमी साहब, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के। निहाल हाशमी साहब बहुत शुक्रिया सर आपने ज्वाइन किया। जी शुक्रिया आपका भी। निहाल हाशमी साहब, वफाकी काबीना का आज इजलास हुआ है और हम देख रहे हैं कि फौरी नौयत के अहम फैसले किए गए हैं। सर क्या कहेंगे आप इस इजलास के हवाले से और जो हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए कोशा है उस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं माफी चाहता हूं कि मेरे इल्म में नहीं है कि अभी कैबिनेट की जो मीटिंग हुई उसमें क्या कुछ कहा गया है, मगर मैं समझता हूं कि यकीनन जो पाकिस्तान की वफाकी कैबिनेट है वो यकीनन पाकिस्तान के अवाम को, खास करके जो निचले तबके और जो महंगाई से पीस गए उनके हवाले से जरूर रिलीफ देंगे। और मैं आपके तवज्जुह से ये भी कहना चाहता हूँ, मेरी अपनी एक तजवीज़ है, जितनी भी प्राइस कंट्रोल कमेटीज है या सरकारी इदारे हैं, जो हमारे SDM हजरात हैं, जो भी डिपार्टमेंट्स हैं, उनको इस बात के लिए सख्ती से पाबंद किया जाए। सप्लाई चेन अपनी जगह है, मगर जो हमारे लास्ट जो हमारे एंड ऑफ द कंज्यूमर होता है वो हमारे ठेले वाला या दुकानदार होता है जी, उसके साथ हमारे जो सरकारी मामलात हैं उसको बहुत ठीक रखना चाहिए ताकि जो मुनाफाखोरी का एक सिलसिला है
اور جو مارکیٹ کے پرائز کو ہائی کرنے کا سلسلہ اس پہ قدغن ہو سکے. جی اچھا سر، اسی حوالے سے کل بھی وزیر اعظم نے بڑی سختی کے ساتھ اس بات کو انشور کروانے کا کہا تھا کہ ہر صورت اس کو ممکن بنایا جائے کہ جو ذخیرہ اندوزی ہے اور جو مصنوعی قلت پیدا کرنے والے عناصر ہیں ان کو جو ہے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے اور ان عوامل کا جو ہے سدباب کیا جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے بھی صورتحال بہتر ہوگی؟ کیونکہ چینی اور آٹے کے حوالے سے جو شکایات سننے کو مل رہی ہیں اس میں یہ بھی بہت بڑا فیکٹر ہے. دیکھیں دنیا میں اگر کہیں پہ ڈراٹ نہ ہو، فیمائن نہ ہو، کوئی اور نیچرل کلیمٹی نہ ہو، تو جب بھی کبھی خوراک کی ترسیل میں پرابلم ہوا ہے تو اس کے پیچھے یہی عناصر ہوتے ہیں، یہی عنصر ہوتا ہے جو منافع خور ہو رہا ہے. دنیا میں مختلف سوسائٹی میں، اور ہمارے یہاں بھی اس طرح کا ہمیشہ ماضی میں رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں، اور پھر کچھ لوگ جان بوجھ کر کے پروجیکٹڈ طریقے سے اپنے پولیٹیکل موٹیویشن کے ساتھ، اپنی اس کنوکشن کے ساتھ کہ اس گورنمنٹ کو آپ نے خراب کرنا ہے، اور پھر بہت سارے ایسے فورسز ہیں جو مراد دیتے ہیں اپنے ان سیکٹر کے ان شعبہ جات کے لوگوں کو کہ جناب آپ گورنمنٹ کو خراب کرنے کے لیے یا لوگوں میں انتشار پیدا کرنے کے لیے یا آپ زیادہ رینج منافع کمائیں تاکہ ہماری فنڈنگ کر سکیں، تو وہ اس طرح کے حرکات کرتے رہتے ہیں. تو یہ شہباز صاحب نے ٹھیک کہا ہے پرائم منسٹر نے، اور یہ ہماری بنیادی ہر شخص کی ذمہ داری ہے. یہ صرف وزیر اعظم پاکستان کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ ریاست صرف وزیر اعظم پاکستان کے نہیں، ہر اس شخص کا ہے جو محب وطن ہے، جو کنسرن ہے، جو یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کے حالات کو بہتر ہونا چاہیے. ان سب کی ذمہ داری ہو، وہ کوئی سرکاری ملازم ہو، وہ کوئی وکیل ہو، ڈاکٹر ہو، تجزیہ کار ہو، میڈیا والا ہو، کوئی بھی ہو. یہ ہماری اجتماعی ذمہ داری کہ ہم اپنے معاشرے میں عام لوگوں کو کس طرح سے بہتر سہولت دے سکیں. اور پھر ہمارا دین بھی اس بات کی ممانعت کرتا ہے بہت زیادہ کہ آپ ذخیرہ اندوزی نہ کریں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر کی تعاون کی ضرورت ہوگی، اس حکومت کو، وزیر اعظم کو، کیبنٹ کو، سارے لوگ مل کر کے جب آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی مسائل بہتر طریقے سے حل ہوگا. اچھا نہال ہاشمی صاحب، یہ بھی ذرا فرما دیجیے گا کہ چونکہ چینی کے ایکسپورٹ پر پابندی عائد کر دی گئی ہے تو اس سے صورتحال میں آپ کتنی بہتری دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ آج کا جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہے اس میں وزیر اعظم شہباز شریف نے جو کل ای سی سی نے اہم نوعیت کے فیصلے کیے تھے، جس میں یہ شامل تھا کہ آٹا اور چینی کے حوالے سے سبسڈی دی جائے گی عوام کو، اس کا فیصلے کو جو ہے توثیق کی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے صورتحال بہتر ہوگی اگر ایکسپورٹ پر پابندی لگا دی جائے؟ دیکھیے جی، ماضی میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بہت سستے نرخوں پہ ایکسپورٹ کیا تھا، ٹھیک، اور پھر بعد میں امپورٹ کرنا پڑا، گندم بھی اور چینی بھی، ٹھیک ہے. اور جو بارڈر سے کراس کر کے جاتا ہے وہ تو الگ چیز ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ دیکھیے ہماری گورنمنٹ میں، جب بھی ہماری گورنمنٹ رہی گزشتہ 10 سالوں میں اس طرح کے حالات نہیں ہوئے. بمپر کراپ تھا وہ بڑا بمپر رہا ہے، ہمارے پاس سرپلس گندم پڑا رہا ہے. مگر اس گورنمنٹ نے چونکہ یوریا کھاد بھی مہنگی کر دی، دیگر مسائل پہ بھی توجہ نہیں دیے، کسان کے، اور جو تھرڈ پارٹی جو ہے جو کسان اور مارکیٹ کے درمیان ہے ان کا بھی کریک ڈاؤن نہیں کیا، تو جس کی وجہ سے بہت سارے مسائل پیدا ہو گئے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ہر شہری کا بنیادی حق ہے کہ وہ جینا چاہے. روٹی کپڑا اور مکان کی بات ہے تو روٹی تو لینا ہر کا بنیادی حق ہے، اور اسی طرح سے گورنمنٹ کی بھی ایک بنیادی ذمہ داری ہے، جہاں عوام کا حق ہے گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ انشور کرے کہ اس کے شہریوں کو ان کے شہریوں کے پہنچ تک عام خورد و نوش کی چیزیں ہوں، خواہ وہ آٹا ہو، چاول ہو، دال ہو، چینی ہو، سبزی ہو، گھی ہو، تیل ہو. اور اس کے لیے کوئی کریک ڈاؤن کرنا ہو، کسی کے ہاتھ مروڑنے ہو، کسی کے اوپر کوئی اور قدغن لگانا ہو، ضرور لگانا چاہیے. جی بالکل، اسی نوعیت کے فیصلے جو ہیں جی اسی نوعیت کے فیصلے وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ اٹھائے جائیں گے. جو لوگ ان چیزوں کو فروغ دے رہے ہیں اور نہیں باز آ رہے ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا. نہال ہاشمی صاحب، یہ بھی ذرا فرما دیجیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس دور حکومت میں جس طرح وزیر اعظم صاحب نے بارہا کہا کہ ملک جو ہے وہ بدترین معاشی بحران سے دوچار ہے، تو عوام کو اس صورتحال میں ریلیف کی فراہمی آپ کیا سمجھتے ہیں اس موجودہ کولیشن گورنمنٹ کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے؟ سر یہ بہت، آپ کی کوشچن بھی بہت چیلنجنگ ہے. بدترین حالات میں بہترین ریلیف دینے کی کوشش کریں گے ہم، بدترین حالات میں بہترین گورنمنٹ کی پرفارمنس کرنے کی کوشش کریں گے. اور ٹریک ریکارڈ جو شہباز صاحب کا ہے وہ یہ ہے کہ وہ بدترین حالات میں بہترین پرفارمنس دیتے ہیں. جیسا انہوں نے بھی کہا کہ ایکسپورٹ نہ کیا جائے. ہم اپنے لوگوں کے منہ سے نوالے نکال کر کے کسی اور کے منہ میں نوالے نہیں ڈال سکتے. ٹھیک ہے انسانیت یا دوسرے ملک یا منافع اپنی جگہ ہے یا ایکسپورٹ اپنی جگہ ہے،
مگر ہمارے ایک آدمی کی زندگی ان سارے ایکسپورٹ سے زیادہ قیمتی ہے اور اہم ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف سے تو امید رکھی جا سکتی ہے. شہباز صاحب کا ٹریک ریکارڈ اس قابل ہے, اس طرح کا ہے کہ بدترین دور میں بہترین پرفارم کریں, اور وہ انشاءاللہ کریں گے, مگر اس میں بہترین قوم کی بہترین تعاون کی بھی ہمیں ضرورت ہے. جی بہت شکریہ نہال ہاشمی صاحب, ہمیں پتہ ہے آپ کی کمٹمنٹ ہے, آپ نے کہیں جانا ہے, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, بہت شکریہ سر. عاصم صاحب میں ذرا آپ کی طرف آؤں تو جس طرح نہال ہاشمی صاحب نے کہا کہ منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی والی جو عناصر ہیں وہ بڑے متحرک ہو جاتے ہیں جب بھی خوراک کی قلت کے حوالے سے بات ہو. وزیر اعظم نے سختی سے کہا ہے کہ ان عوامل کی بھی جو ہے سرکوبی کی جائے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں جو آج وفاقی کابینہ میں جو اجلاس ہوئے میں جو فیصلے ہوئے ہیں وہ کس قدر اہم اور فوری نوعیت کے تھے, اور اس طرح کے عوامل کو نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کیے جانے چاہیے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں اس وقت جو حکومت ہے اس کو بہت زیادہ مشکلات جو پچھلی حکومت کے ورثے میں چھوڑی گئے جو بد انتظامیہ تھیں وہ لے کر آگے چلنا, اور اس کے اوپر فوری طور پر لوگوں کو ریلیف دینا. آپ نے اگر دیکھا ہوگا وزیر اعظم نے جیسے ہی حلف پر لیا, اس سے جیسے منتخب ہوئے اس کے بعد انہوں نے عوام کی جو تنخواہیں خاص طور پر جو سرکاری ملازمین تھے اور پینشنرز تھے 10% اضافے کا اعلان کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 25,000 ویجز کی, انہوں نے کہا کہ کم از کم مزدور کی جو ویجز ہے اس پہ کریں گے. لیکن اگر یہ جو آپ مافیاز کی بات کریں یا ناجائز منافع خوری کی بات کریں, یا سب سے امپورٹنٹ ایک اور فیکٹر ہے وہ سمگلنگ کا ہے. آپ بارڈر سیکیورٹی کو, بارڈر مینجمنٹ کو اگر دیکھیں تو آپ کا آٹا, دالیں, چینی, چاول, یہ تمام چیزیں, ایون آپ کا میٹ اور آپ کا جو چکن ہے, یہ سارا سمگل ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا سلالہ واقعہ کے بعد جب 8 مہینے جو بارڈر سیل رہے اور اس کے بعد ٹرانزیکشنز وہاں پہ جو ہمان ٹرانزٹ تھا اس کو روکا گیا, تو آپ کے ملک میں قیمتیں 50% نیچے آ چکی تھیں. اور یہی اگر اس چیز کو مینیج کر لیں گے, اور جس طرح نہال ہاشمی صاحب فرما رہے تھے, شہباز شریف صاحب کا ٹریک ریکارڈ ایسا ہے کہ وہ مشکل حالات میں اچھا پرفارم کرنے کا ان میں صلاحیت ہے. اگر ان چیزوں کو قابو کر لیا گیا, اسی میں اگر میں مزید چلتا ہوں, اگر آپ پچھلی حکومت کی بات کرتے ہیں, آپ کو 3 دفعہ دوائیوں کا ہوش ربا اضافہ, اور اس میں 300 ارب 400 ارب 1,000 ارب منافع کن لوگوں نے کمایا, یہ بہت بڑا سوالیہ نشان. اسی طرح آپ کو چینی کے اوپر ایک بہت بڑا اسکینڈل ملا, آٹے کے اوپر بہت بڑا اسکینڈل ملا. پھر انٹر پروونشنل جو آپ کے صوبوں کے درمیان آپ کی جو ترسیل ہوتی ہے, یا آپ کی جو ایک معاہدے کے تحت آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ مینیج کرنا ہوتا ہے, اس سسٹم میں رکاوٹیں کس نے ڈالیں. یہ وہ بد انتظامیہ ہیں جس سے بہت سارے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے. اور اسی حوالے سے عاصم صاحب آج جو مریم اورنگزیب صاحب آئے انہوں نے بھی یہ فرمایا کہ یہ ساری جو بد انتظامیہ ہوئی ہیں, جو نااہلیاں ہوئی ہیں, اس کا جواب دے تو ہونا پڑے گا سابقہ حکومت کو, اپنی کارکردگی پہ بات تو کرنی پڑے گی, اور باقاعدہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ ملک و قوم کے جو خون پسینے کی کمائی ہے اس کو کس طرح لوٹا گیا, اس کے اوپر کوئی روک ٹوک نہیں تھی. ادویات جو کہ بنیادی ضرورت ہے مریضوں کی, انسانی جان کو بچانے تک کی ادویات جو تھیں, ان کے اوپر 300% قیمتیں بڑھائی گئیں. یہ کیسے ہوا؟ پھر اسمگلنگ سے جس طرح آپ کے ملک میں قلت پیدا کی گئی, یہ ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے. لوڈ شیڈنگ کا ایک عذاب عوام نے دیکھا. لوڈ شیڈنگ کے ساتھ ساتھ آپ چیزیں باہر ایکسپورٹ کر دیتے ہیں یا اسمگل کر دیتے ہیں, پھر وہی لوگ امپورٹ کرتے ہیں تو دوہرا فائدہ اٹھاتے ہیں, اور انٹرنیشنلی مطلب آپ دیکھیں تو ڈالرز کے اندر ان کو منافع ہوتے ہیں. پھر لوڈ شیڈنگ کے اندر اگر آپ دیکھیں, جو آپ نے پاکستان کی ایک لوڈ شیڈنگ فری کنٹری بن چکا تھا, مہنگی بجلی اپنی جگہ پہ, مہنگائی کو ہم پوری دنیا کے ساتھ کمپیئر کریں تو پاکستان میں ابھی بھی بہت کم ہے, لیکن جس طرح آپ نے اس سسٹم کو بریک ڈاؤن کیا, جس طرح آپ نے وہ ایک پورا سسٹم جو تھا کرپلڈ کیا, اس کو اگر آپ دیکھا جائے تو وہ بھی باقاعدہ طور پہ ایک سازش نظر آتی ہے, کیونکہ آپ کے ملک کے اندر جو پروڈکشن ہے, آپ کے جو انڈسٹریز ہیں, ان کو آپ نقصان پہنچائیں گے تو آپ کی تو ایکسپورٹس ختم ہو جاتی ہیں. بالکل صحیح. مشیر صاحب, جو 30 لاکھ میٹرک ٹن گندم کی درآمد کی بات کی گئی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے استحکام آئے گا قیمتوں میں, اور عوام کو کس قدر ریلیف ملے گا؟ دیکھیں یہ تو بنیادی کام ہے حکومت کا کہ عوام کو انہوں نے یہ چیزیں سستی اشیاء جو ہیں وہ فراہم کرنی ہے, کیونکہ جو گزشتہ 4 سال کا عرصہ تھا پی ٹی آئی کی حکومت کا, انفارچونیٹلی نعرے اور صرف نعرے لگتے رہے, کام نہیں ہوا, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بس ایک نعرہ پکڑا ہوا ہے, بس اس کے اوپر چلے جائیں کہ چور چور چور, اور کچھ ثابت بھی نہیں کر سکیں آپ, اور ایک بیانیہ بنا دیا. اب اس وقت جو حکومت کو جہاں ان ساری چیزوں کے ساتھ جو ایک چیلنج سب سے بڑا درپیش ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے قیمتوں کو کم کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ایک جھوٹ کا بیانیہ ہے اس کو بھی کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے. اور ان میں اب جس طرح نہال ہاشمی صاحب کی تجویز بڑی اچھی ہے کہ ہمارا ایک نظام ہوا کرتا تھا مجسٹریسی نظام, اس کے تحت پرائز کنٹرول والا, پرائز کنٹرول کمیٹیز ہوتی تھی, اور ابھی بھی ہے. اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اب قیمتیں بڑھی جا رہی ہیں, کسی کا کوئی اس کے اوپر فوکس ہی نہیں رہا,
اور بے لگام ہوا ہے ہر شخص، ہر آڑتی، آپ ریڈی والے سے لیں وہ کہے گا پیچھے سے آ رہا ہے مال مہنگا، آپ منڈی چلے جائیں، منڈی میں آپ جا کے بات کریں کہ پیچھے سے مہنگا آ رہا ہے، وہ کون سا پیچھا ہے جہاں ہم پہنچے اور جہاں سے ہمیں پتہ لگے کہ یہ قیمتیں کیسے کنٹرول ہوں گی۔ اب جیسا ریکارڈ ہے شہباز شریف صاحب کا پنجاب میں انہوں نے جس طرح کام کیا تھا، وہی اب اس وقت یہاں پر گورننس کی، اسی گورننس کی ضرورت ہے، پوری ٹیم جو ہے وہ ساتھ چلے گی۔ اور یہ بھی بالکل درست بات ہے کہ صرف حکومت کا کام نہیں ہے، اس میں ہم سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے، بیسیکلی بد انتظامی پہ بد انتظامی، اور کیا گندم کا اور چینی کا جب بحران پیدا ہوا اس کے اوپر ایک ہم نے جی انکوائری کمیٹی بنائی، انکوائری کمیٹی بنی، اس انکوائری کمیٹی نے لوگوں کی نشاندہی کی، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں انہوں نے چوری کی، انہوں نے قیمتیں بڑھائیں، یہ کارٹلائزیشن کی انہوں نے۔ ہم نے کیا کیا کہ اس میں کئی منسٹرز کے نام تھے اس وقت، میں جو ہے ان کے نام لیے بغیر بتاؤں کہ ان کی ایک وزارت ہٹا کر ان کو دوسری وزارت پہ بٹھا دیا، یہ تھا اس گورنمنٹ کا کام۔ اب یہاں پر ہمیں اس وقت جو ضرورت ہے فوری طور پر وہ اسٹرکٹ ایکشن کی ضرورت ہے کہ منڈیوں پر آپ کا مجسٹریٹ بیٹھا ہو جو ایک قیمت مقرر کرے، اور جو اس قیمت پر نہیں فروخت کر رہا ان کے اوپر جو ہے وہ ایکشن لیا جائے۔ جو پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں ان کو دوبارہ فعال بنانے کی کس حد تک ضرورت ہے تاکہ چیک اینڈ بیلنس کو جو ہے وہ انشور کیا جا سکے؟ دیکھیں میں یہی اسی کی بات ہو رہی تھی کہ یہ جو نظام ہوتا ہے اس میں نظام میں آپ نے یہ جو پرائس کنٹرول کمیٹیز ہوتی ہیں یہ کام کرتی ہیں تو قیمت مستحکم رہتی ہے۔ ابھی ہم جو دیکھ رہے تھے کہ بے لگام ہوا تھا ہر شخص، ہر آڑتی، ہر دکاندار اپنی مرضی کی قیمت۔ اس وقت آپ دیکھیں، اس وقت آپ عاصم یہ دیکھیں کہ 1200 روپے پہ لیموں لے گئے ہیں، ایگزیکٹلی۔ آپ اگر چکن کی بات کریں تو اس وقت آپ 700 روپے کلو پہ 1200 کراچی میں ریٹ آیا پچھلے ہفتے، آؤٹ آف ریچ ہو گیا۔ اس کو ظاہر ہے کہ ابھی حکومت کو بہت سارے چیلنجز ہیں، بہت سارا گن صاف کرنا ہے۔ انہوں نے 4.25 سال میں جو بد انتظامی تھی، جو نالائکیاں تھی، جو نااہلیاں تھی، ان کے اوپر فوکس کرنے کے ساتھ ساتھ عوام کو ریلیف دینا۔ شریعہ صاحب، جو حکمت عملی یا جو ڈائریکشن آپ کو موجودہ حکومت کی نظر آ رہی ہے وہ کس حد تک درست آپ کو نظر آ رہی ہے کہ درست سمت کی طرف گامزن ہیں، اور آیا آنے والے وقت میں آپ اس کا کیا اثرات دیکھ رہے ہیں پھر؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ایک چیز جو ہم نے دیکھی کہ یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں یہ قیمتیں بڑھنے کا، اور آج اگر کچھ لوگ جو شور کر رہے ہیں کہ قیمتیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں، بہت زیادہ ہو گئی ہیں، ڈالر، وہ آج عمران خان صاحب کو ڈالر ستا رہا ہے، وہ خود 189 پہ چھوڑ کے گئے ڈالر، 191 پہ ٹچ ہوا، 112 سے لے کر آپ نے 189 پہ آپ نے پہنچا دیا ڈالر۔ اور یہ سارے کے سارے ہمیں پتا تھا کہ یہ آپ نے شرائط طے کی تھی، آئی ایم ایف کے ساتھ آپ نے پورا اسٹیٹ بینک گروی رکھ دیا آئی ایم ایف کو، آپ نے آئی ایم ایف کے نمائندوں کو آپ نے بٹھا دیا لا کر اسٹیٹ بینک میں، اور مہنگائی تو بڑھنی تھی آپ کے ملک میں، انہوں نے نئی سے نئی شرائط لگائیں، آپ نے ان شرائط پہ بالکل چوچرا آپ نے ان پہ بلکہ ان سے زیادہ عمل کیا آپ نے، اور پھر کوئی یہ نہیں تھا۔ آپ اس وقت کہتے تھے، آپ سے جب ہم کہتے کہ اتنا مہنگائی ہوگی تو کہتے تھے یہ عالمی مسئلہ ہے، آج وہ مسئلہ عالمی نہیں رہا، آج وہ شہباز شریف کی غلطی ان کو نظر آ رہی ہے۔ شہباز شریف کو آئے ابھی کتنا عرصہ ہوا ہے، آپ اگر یہ ملبہ شہباز شریف صاحب پہ ڈالنا چاہیں گے ہے بہت آسان کام، لیکن ظاہر ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت شہباز شریف صاحب جس پوزیشن میں آئے ہیں بہت سارے چیلنجز ہیں، اس میں سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ عوام کی زندگی کو آسان بنانا ہے، اس کے لیے کچھ مشکل فیصلے کرنے ہوں گے، آپ کو تاجر حضرات سے، تاجر کمیونٹی سے بات کرنی ہوگی کہ یہ بالکل یہ نہیں چلے گا کہ آپ جب چاہیں گے آپ اپنی مرضی کی قیمتیں مقرر کریں گے، کیونکہ آپ نے رمضان کا آخری عشرہ جو ہے وہ آپ نے مکہ مدینہ میں گزارنا ہے، تو اس کے پیسے آپ نے یہاں سے نکالنے لوگوں سے، تو یہ لوگوں کے اوپر کچھ سختی کرنی پڑے گی۔ بالکل بالکل، کچھ سخت فیصلے لینے پڑیں گے۔ عاصم صاحب، یہ جو آپ لوڈ شیڈنگ کے بھی آپ تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے، تو جیسے ہی وزیر اعظم صاحب آئے ہیں تو انہوں نے وزارت توانائی کو سختی کے ساتھ ہدایت کی کہ 2 ہفتے کے اندر اندر عوام کو اس فریج سے نجات دیں، اور ہم نے دیکھا کہ پھر وہ کام ہوتا ہوا نظر بھی آیا۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو چیز 2 ہفتوں میں ہوئی وہ ہم نے 3، 3.5 یا 4 سالوں میں کیوں نہیں ایسا ہوا؟ عوام جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کے ستائے رہے ہمیشہ، اور کہیں 12 گھنٹے کہیں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ رہی، تو یہ کس طرح سے قابو پانے میں آسانی ہوئی
हुई है इस हुकूमत को, या बहुत मुश्किल से सब मामलात हुए हैं? देखिए, मौजूदा हुकूमत के लिए मैंने कहा बहुत सारे चैलेंजेस हैं, क्योंकि उनको एक तो वक्त बहुत कम है उनके पास, और दूसरा बहुत सारे मसाइल उनको विरसे में मिल रहे हैं। उसमें लोड शेडिंग एक ऐसा मसला है, पावर डेफिशिएंसी पाकिस्तान के लिए हमेशा से मसला रहा, लेकिन हमने माजी में PMLN की हुकूमत में देखा कि इसको उन्होंने काबू पाया, बड़ी मुश्किल से पाया, लेकिन काबू पा लिया गया था। अभी जो IPPs का सिलसिला था या पावर जनरेशन प्लांट्स की बात हो रही थी, उनको फ्यूल सप्लाई करने की बात, ये सिर्फ बदइंतजामी नहीं, करप्शन में आती हैं चीज़ें कि आपने उनके किए गए मुआहदे, क्योंकि आप उनको स्टैंड बाय पे रखेंगे तो आपको पैसे तो देने हैं उनको, लेकिन अगर आप उनको फ्यूल सप्लाई नहीं करेंगे, फर्नेस ऑयल सप्लाई नहीं करेंगे, या उनको आप ऑर्डर देंगे या अपने मनपसंद प्लांट्स के जो सेक्शंस हैं उनको आप ओपन रखेंगे और बाकियों को आप स्टैंड बाय पे ले जाएंगे, तो ये आपके लिए एक करप्शन की, इसके पर इंक्वायरी अगर हो तो सामने वजाहत नजर आ जाएगी। और उसके बदले में हुआ क्या कि आपके प्लांट जो थे वो डैमेज होते रहे खड़े खड़े, उनको रिपेयर करने की जरूरत थी। जो हुकूमत ने आगे फौरी तौर पर स्टेप्स लिए कि जो बंद प्लांट हैं उनको फौरी तौर पर पावर जनरेशन प्लांट्स को ओपन करवाया गया, उनको रिपेयर करवाया गया, और उनको बाहमी जो एक आप देखिएगा डीजल के हवाले से बात की जा रही थी, फर्नेस ऑयल के हवाले से बात की जा रही थी, कार्टलाइजेशन का एक पूरा गैंग है जो कि इसमें शामिल हो जाता है पूरा, उसको उन्होंने फौरी तौर पर ओपन किया, और उनके तकरीबन जितने भी IPPs प्लांट बंद थे ईद तक उनको फौरी तौर पे खोलने की हिदायत की गई, और उसमें कामयाबी भी हासिल की। यहाँ पे मैं एक चीज़ जिसको इसके साथ रिलेट करता चलूँगा कि जब हम करप्शन और करप्शन के दावों और उसके खिलाफ इकदाम की बात करते हैं, तो करप्शन तो बढ़ी, कम तो नहीं हुई, उसका रेट बढ़ गया, बस ये फर्क पड़ा। आप कौन सा ऐसा महकमा था, आप बिजली के हवाले से बात करें, पावर जनरेशन के हवाले से बात करें, कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट था जहां पर करप्शन नहीं हुई? लैंड ग्रैबिंग के हवाले से बात की जाए, हर नाजायज काम के पीछे आपको इनके MNAs और इनके लोग नजर आ रहे थे। जहां पहाड़ हम खोदते थे जाके, वहां से हमें इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चलता था इसके पीछे तो वो साहब शामिल है। हमने बाकायदा तौर पर उन लोगों को बाकायदा अप्रोच भी किया, और नजर आता गया कि बेनिफिशरीज यही लोग थे। और हम चाहे चीनी की बात करें, चाहे आटे की बात करें, चाहे पावर जनरेशन की बात करें, घूम फिर के बात वहीं पे आ जाती है। तो पूरा एक सब्जेक्ट बनेगा जिसको लिखा जाएगा करप्शियात, और बाकी हुकूमतों के ऊपर आप बात करते हैं और आप उनको इल्जाम देते हैं कि करप्शन करप्शन करप्शन, पूरी कौम को आप 4 साल तक उसी एक नाइटमेयर में रखा आपने, लेकिन उसके बाद निकला क्या इन्हीं अदालतों के अंदर जहां पे जिनको आप अपने फैसलों में बड़ा अच्छा कह रहे थे, आज आप इख्तिलाफ नहीं कर रहे, उनको आप तनकीद का निशाना नहीं बना रहे? शेराज साहब, मेरा आपसे एक सवाल ये भी है कि जो हम सियासत में मुहाज़राई की कैफियत देख रहे हैं, इल्ज़ाम तराशी की सूरत हाल है, और आप देख रहे हैं कि दिन ब दिन दर्जा हरारत जो है वो ऊपर की तरफ ही जा रहा है, क्या जो सियासी मामलात हैं वो हमारी मईशत की बेहतरी पर भी असरअंदाज होते हैं? डेफिनेटली होते हैं। देखिए, हम तो उस वक्त से कह रहे हैं जब से यहाँ पर 2014 में जब यहाँ पर धरना दिया जा रहा था, हम उस वक्त भी कह रहे थे कि यहाँ नुकसान होता है। जब खुद 4.25 साल बैठे तो इनको ये मालूम हुआ कि अगर एक रोज हड़ताल होती है तो उसका कितना नुकसान होता है। कभी ये लाहौर बंद करते थे, कभी कराची बंद करते थे, कभी मुल्तान बंद करते थे, कभी पूरा पाकिस्तान बंद करने की कॉल देते थे। आज उनकी बदकिस्मती से ये है, सर वो तो फिर 20 लाख लोग लेके आ रहे हैं ना। 20 लाख क्या, ये 20,000 लोग ला के दिखा दें मुझे। बात ये है कि जितने नहीं, इसमें लेकिन दावा तो उनका ये है ना। एक आपको बात बताऊं, यहाँ पर आप 20 करोड़ ला के बिठा दें, उनके बकौल उनको 5,000 बंदा भी आता था, उनको वो 50 लाख लग रहा होता है। वो यहाँ पर 20 करोड़ भी लाकर बिठा दें, लेकिन खुदा के लिए वो इदारों को तबाह ना करें। इस वक्त जो वो कर रहे हैं इदारों के साथ, उन्होंने जो नाम ले लेकर हमारे जो बड़े तकरीम वाले इदारे हैं, उनको बड़ी तकलीफ है कि अदालतें रात को क्यों खुलती हैं, लेकिन उनको इस बात पे कतई शर्म नहीं आती कि उन्होंने आइन के साथ क्या किया था। और अगर वो अदालतें रात को ना खुलती, और अगर आपको अदालतों का डर नहीं था तो आप फिर बैठे रहते और अपनी मनमानी करके दिखाते उस रात को। लेकिन आज भी वो उसी बहरानी कैफियत में इस मुल्क को लेकर जाना चाह रहे हैं। वो पहले उन्होंने वफाक में ये क्राइसिस पैदा किया, यहाँ पर सदर मुमलिकत के पास आप समरी भेजें। इस वक्त जो आइन है हमारा, उसके मुताबिक सदर का एक ठीक है, एक आइनी ओहदा है, लेकिन वो एक डाकखाना है सिर्फ। वहां पर जब प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस भेजता है, प्राइम मिनिस्टर इज द चीफ एग्जीक्यूटिव, तो वो जब कोई एडवाइस भेजता है आप पर अमल करना लाजिम है उसके ऊपर। एक चीज यार साहब जरा हमारे सुनने वालों को भी समझाइएगा, क्योंकि ज़ाहिर हम देख रहे हैं कि कौम में भी पोलराइजेशन बहुत बढ़ गई है, डिवीजन नजर आ रही है, तकसीम नजर आ रही है, बढ़ा दी गई और बहुत उरूज पर है ये। Which is very dangerous. Exactly, ये बढ़ती जा रही है। तो इसमें मुफाहमत का कोई रास्ता निकाला जा सकता है क्या? मेज पे बैठा जा सकता है क्या? मुल्क की खातिर बात की जा सकती है, या सारे दरवाजे बंद करने पे तुले हुए? देखिए, जो शख्स
اپنے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتا تھا، وہ اس وقت جو ایک ہوائی بیانیہ لے کر چل رہا ہے نا، پورے ملک کے خارجہ پالیسی کو اس نے سٹیک پہ لگا دیا، اس پورے ملک کی سالمیت کو سٹیک پہ لگا دیا، وہ کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ ایک انا جو ہے ان کی، وہ اس وقت ہر چیز سے مقدم ان کو لگ رہی ہے۔ اس انا کی خاطر انہوں نے ایک معمول کے سائفر کو انہوں نے سازش بنایا، اور پھر اس کے بعد اب اس وقت وہ محاذ آرائی چاہ رہے ہیں، اور محاذ آرائی ہی میں ہی ان کی وہ اس وقت جو ہے ان کو لگ رہا ہے کہ میں اس محاذ آرائی اس میں نقصان کس کا ہے سر؟ نقصان بالکل سراسر اس ملک کا ہے، اس کی معیشت کا نقصان ہے۔ انہوں نے اس وقت بھی خیال نہیں کیا تھا، کتنے دن بیٹھے تھے یہاں پر، 126 دن کا دھرنا دے کر بیٹھے، ان کو اس وقت یاد نہیں آیا کہ اس سے کتنا ملک کی معیشت کو نقصان ہوتا ہے۔ اس ملک میں اس وقت ترک صدر نے آنا تھا، ان کا دورہ منسوخ ہوا، چینی صدر نے آنا تھا، ان کا دورہ منسوخ ہوا، ان کو بالکل احساس نہیں ہوتا۔ آج ان کو بڑی یاد ستاتی ہے کہ ملک کی خودداری کی بات کرتے ہیں، خود اپنے ملک کی خودداری کو انہوں نے جگہ جگہ پہ جا کر کٹورا پھیلا کر جو ہے اس کو داؤ پہ لگایا۔ دوسری ایک چھوٹی سی بات میں یہ کرنا چاہا تھا، جو اس وقت ہم نے ایک جو یہی جھوٹ کا بیانیہ تھا، اس میں اور جہاں اتنے سارے جھوٹ بولے، قوم کو مسلسل جھوٹ بولتے رہے وہ کہ پچھلے 10 سالوں میں 14 سالوں میں یہاں پر کوئی ڈیم نہیں بنا۔ نیلم جیلم ڈیم جو ہے وہ تعمیر ہوا، نیلم جیلم ڈیم کے لیے فنڈ بہت عرصے سے دے رہے تھے، لیکن وہ نیلم جیلم جو ڈیم تھا وہ صرف اس وقت بنا جب نواز شریف کی حکومت تھی، اور شاہد خاقان عباسی صاحب جب وزیر اعظم بنے انہوں نے جا کر اس کا افتتاح کیا۔ اس کے علاوہ دیامر بھاشا ڈیم کے لیے اراضی ایکوائر کی گئی، وہ بھی نون لیگ کے دور میں ہوئی تھی۔ دبیر خوار ڈیم، اور یہ اتنے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس تھے جن کے PC1 منظور ہوئے، تختیاں لگائی گئیں اور یہ بتایا گیا، جھوٹ بولا گیا۔ آج حکومت کو جو ایک چیلنج ہے سب سے زیادہ جو درپیش ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، آپ وہ جھوٹ بولتا ہے اور پھیلا دیتا ہے، آپ کام کر رہے ہیں، عملی کام کر رہے ہیں، لیکن آپ کا جو سوشل میڈیا ہے وہ اتنا سٹرونگ نہیں ہے کہ دنیا تک یہ میسج پہنچائے کہ کیا کر رہے ہیں، آپ کا کیا کا کام ہے۔ یعنی کہ شہریار صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں عوام جو ہے وہ بھی دیکھ رہی ہے کہ کون کمیٹڈ ہے، کون ڈیووٹڈ ہے، اور کون جو ہے وہ ڈیلیورنس کی پاور رکھتا ہے، اور یہ بھی بڑا ضروری ہے۔ عوام ضرور دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آج کل جو کچھ کریں آپ کر رہے ہیں، عملی طور پر تو کر رہے ہیں، لیکن آج کل اس کو بتانا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، دنیا کو بتائیں کہ ہم نے کیا کی ہے۔ بالکل ٹھیک، دونوں طرف سے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جانا بہت ہے جی، اور ضروری نہیں ہے کہ جب آپ اقتدار میں ہوں تبھی آپ کو ملک کی معیشت کی فکر ہو، تبھی آپ کو انڈسٹری کی فکر ہو، جبکہ اپوزیشن میں ہوں یا آپ حکومت میں نہ ہوں تبھی آپ کو اتنی ہی ذمہ داری بنتی ہے، شاید اس سے زیادہ ذمہ داری بنتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی حالات کو ہم بہتری کی طرف جاتا ہوا دیکھیں گے۔ یہاں پر وقت ہے بریک کا، بریک سے واپس آئیں گے تو ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ عالمی برتری کے لیے بڑی طاقتوں کی لڑائی ہو یا پھر امن معاہدوں کی صف بندی، معیشت میں اتار چڑھاؤ ہو یا پھر دنیا بھر میں بڑھتی مہنگائی، ہم رکھتے ہیں آپ کو باخبر۔ ٹیکنالوجی کی دنیا میں ہونے والی نت نئی ایجادات ہوں یا موسمیاتی تغیرات کی وجہ سے ہونے والی تبدیلیاں، علم و ادب، تحقیق و جدت، سوشل میڈیا کے نت نئے آلات، یا پھر دنیا بھر سے ہوں دلچسپ و عجیب خبریں، ہم پہنچاتے ہیں آپ تک ہر خبر۔ میں ہوں آپ کے ساتھ آپ کی میزبان آسماء اقبال، اور ہم لاتے ہیں دنیا بھر سے خبروں اور تجزیوں کا مشتمل پروگرام دنیا کے ساتھ، صرف PTV نیوز پر۔ اور ملوک شاہ کچھ بھی کر سکتا ہے مگر اپنی روحی کی بات نہیں ٹال سکتا۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑی حقیقت ہے۔ سکندر آ رہا ہے شیر عالم۔ 25 سال کے گبرو جوان ہوں گے اس سے زیادہ سال۔
वेलकम बैक जनाब। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करने जा रहे हैं भारत में फैलती हुई इंतहा पसंदी और शिद्दत पसंदी के हवाले से, जिसके जद में मुसलमान बुरी तरह से पिस रहे हैं और उनके साथ जो नारवा सलूक किया जा रहा है, उस हवाले से सारी डिटेल भी हम डिस्कशन में लेकर आएंगे। और उसी हवाले से हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर हामिद खान अल-मशरिकी, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, मैं इस बात का आगाज आप ही से करना चाहूंगी। भारत में मुसलमानों के साथ जो नारावा सलूक है सर, उसकी वजूहात क्या है? ये जो मुसलमानों का वजूद है, ये भारत में क्यों खटक रहा है इन लोगों को? देखें, बात ये है कि जब से इंडिया मार्ज़े वजूद में आया, उस वक्त इन्होंने इस तरह मुसलमानों का नारवा सलूक जारी रखा ही हुआ था। जैसे कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि मुसलमानों की कई नस्लें लग जाएंगी मौजूदा भारत से अपनी लॉयल्टी साबित करते। आज जो भारत का भारत है, इसके अंदर मोदी की फाशिस्ट हुकूमत आई है, ऊपर कर दिया गया। कहीं गाय के ज़िबा के ऊपर मुसलमानों को जिंदा जलाया जा रहा इल्जाम के साथ, कहीं उनके लिए हिजाब मसला बनाया जा रहा, कहीं उनके लिए उनके मस्जिदों से लाउड स्पीकर की अब बातें आ रही। और ये सब कुछ उस बुनियाद पे हो रहा है जो मुल्क अपने आप को सेकुलर कहता है। जो मुल्क अपने आप को सेकुलर कहता है, ये वो मुल्क कर रहा है। और एक और मैं बात आपको बताऊं कि हिंदी में कहते हैं वो भारत का जो संविधान है, जो भारत का आईन है, वो भी इनको इस चीज की इजाजत नहीं देता। भारत का सुप्रीम कोर्ट जो 1993 में बड़ा क्लियर डिसीजन दे चुका है, अकॉर्डिंग टू इंडियन आर्टिकल 26, 22 और 19, के दे हैव ऑल द लिबर्टी ऑफ लिविंग। मुसलमानों को उनको खाने पीने की आजादी है, उनको रहन सहन की आजादी है, मस्जिदों में लाउड स्पीकर की आजादी है। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का फैसला है। और बदकिस्मती ये है कि आज के भारत के अंदर जो सेकुलर भारत है वो खत्म हो चुका है। मैं बार बार ये कहता हूं कि अब एक हिंदुत्व आइडियोलॉजी का भारत मार्जे वजूद में आ चुका है, जो कि खुल्लम खुला मुसलमान दुश्मनी कर रहा है, अकलियतों से दुश्मनी कर रहा है। क्योंकि मुसलमान सबसे बड़ी अकलियत है, 25 करोड़ के करीब है, तो ये ऐसी अकलियत नहीं है, इसलिए ये इनका सबसे बड़ा टारगेट है। लेकिन आने वाले दिनों में सिख और ईसाई भी टारगेट बनेंगे। इसलिए जरूरत इस अमर की है कि इंडिया की अकलियतें बशमूल मुसलमान, सिख, ईसाई इकट्ठे होकर इस भारत की फाशिस्ट हुकूमत और उसके इकदामात के खिलाफ अमली तौर पर इकदामात किए जाएं। ठीक है आसिम साहब, ये किस कदर तशवीशनाक और शर्मनाक बात है कि ये सारी जो हिंदू तंजीमें ये हरकत कर रही हैं, उसके पीछे मोदी सरकार की पुष्टपनाही हासिल है। अगर इंडिविजुअल कोई कर रहा हो तो हम ये कह देते हैं कि भाई ये एक्ट इंडिविजुअल है या कोई एक ग्रोह कर रहा है, लेकिन उसको सरकारी सरपरस्ती हासिल नहीं है। लेकिन अगर आपको सरकारी सरपरस्ती हासिल है तो उसका मतलब एक खुली छूट है। देखिए, इसमें नाज़िया, जिस तरह डॉक्टर साहब अभी बयान कर रहे थे, इस वक्त कायदे आज़म और दो कौमी नज़रिए की तरफ हम वापस जाते हैं। और जो मुग़ल एम्पायर्स के बाद जो कुछ भारत में हुआ, अंग्रेज़ जिस तरह आए, ईस्ट इंडिया कंपनी और मुसलमानों के साथ पाकिस्तान का वजूद भी उसी बेस पे आया था। आज कश्मीर की लीडर्स जितने भी थे जो कठपुतली थे भारत के हाथों में, वो इस चीज़ को मान के कहते हैं कि जी हमें नज़रिया याद आ गया, दो कौमी नज़रिया क्यों बना था। कायदे आज़म की बातें उनको सच्ची साबित होती है। ये हिंदू मुतासिब पसंद रवैया जो उनका आज से है, उनकी आरएसएस की वजह से है। आरएसएस और उसके बाद बीजेपी की जब हम बात करते हैं, इनके जो हिंदुत्व का प्रचार है, उसको अगर देखा जाए, ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसमें बजरंग दल को देख लें, फिर उसके बाद उनकी और ज़ैली तंजीमें, जो मजहबी तंजीमें, शिद्दत पसंद तंजीमें हैं, उनको सरकारी असलाह दे के ट्रेनिंग दी जाती है। उनको बाकायदा तौर पे सरकारी पुष्पनाही पे बलवे करने की, मुसलमानों को मारने की बाकायदा तरबियत दी जाती है। गाय ज़िबा के जो केसेस जो हम प्री पार्टीशन पढ़ते थे, वो तारीख आज फिर रिपीट हो रही है। नमाजें नहीं पढ़ने देनी ईद के मुकाम के ऊपर, जहाँ पे ईदगाह थी, जहाँ पे नमाजें पढ़नी थी। वैसे कोविड का सिलसिला रहा, उसके बाद 3 साल बाद दोबारा जब इज्तिमा शुरू हुए, वहां पे उन्होंने अपने मजहबी झंडे गाड़ने शुरू कर दिए। उसके बाद वहां पे बलवे शुरू हो गया। आप रमजान के अंदर सूरत हाल देखें कि मस्जिदों को आग लगाई गई, उनको शहीद किया गया। उसके अलावा मुसलमानों के घरों को, उनके कारोबार को, उनकी दुकानों को, और साथ साथ आप वो जो हिजाब के ऊपर बच्चियों के साथ सलूक किया। हम सलाम पेश करते हैं उस बच्ची को जो उनके सामने, हिंदू इंतहा पसंदों के सामने अकेली डटी रही और पूरी दुनिया में उसने तवज्जो हासिल की। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि इंसानी हकूक के अलमबरदार जो इदारे हैं, वो ममालिक हैं, जो वहाँ पे जाके उनके साथ गले मिलते हैं और उनके हर इस तरह के कामों को, बल्कि सिर्फ मुसलमान क्या, बल्कि जितनी भी वहाँ पे अक़लियतें हैं, उनके साथ जो सलूक किया जाता है वो नारवा है। उनकी अपनी निचली जातों के साथ जो सलूक किया जाता है, दलित के साथ जो सलूक किया जाता है, उनकी बच्चियों के साथ जो सलूक किया जाता है, जिंदा जला दिए जाते हैं लोग। तो ये एक पूरा खुला, जिसे कहते हैं, तजाद नजर आता है। जो सेकुलर भारत का दावा था,
था वो इस वक्त सेकुलर जो क्वेश्चन मार्क उड़ा था वो क्वेश्चन मार्क हो चुका है। बिल्कुल ठीक। शेरा साहब, जो हिंदू सियासतदान हैं, ये कहा जा रहा है कि उनके मुतालबे के ऊपर 900 के करीब मसाजिद ऐसी हैं जिनमें कहा गया है कि जी बिल्कुल उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो वहाँ पर जो आज़ान की आवाज़ है उसको धीमा रखें। तो सर ये तो जो बेसिक इंसानी हकूक़ है, मजहबी आज़ादी है, उसकी तो सरीहन खिलाफ वर्जी है। कोई पूछने वाला है वैसे? देखें, हम तो बहुत अरसे से ये सुनते भी आ रहे हैं, अपने बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो बिल्कुल जब मुसलमानों के ऊपर कोई बात आती है तो कोई एक्शन नज़र नहीं आता। और चले मुसलमानों की बात तो हम अलहदा रखें, हम जो हमारी इस्लामी जो तंजीम है OIC, हम उस पर भी अगर इजलास बुलाते हैं तो वहाँ पर भी इंडिया के वज़ीर ख़ारजा को बुला लिया जाता है मेज़बान मुल्क की जानिब से, तो हम तो बड़े अजीब सी कैफियत में हैं। और वहाँ पर अब लोगों का एहसास होना शुरू हो गया है कि कायदे आज़म का मौक़िफ़ ठीक था, और उस वक्त वो जो लोग जो पाकिस्तान बनने के ख़िलाफ़ थे, आज उनको कई नस्लें गुजरने के बावजूद आज भी वो अपने भारत के साथ मुहिब्बे वतन होने की अब तक अपनी गवाही के लिए अपने वो सबूत पेश करते रहते हैं। शाहरुख खान हो गया, शबाना आजमी हो गया, ये लोग मकान नहीं खरीद सकते वहां पर। बिल्कुल आज मुंबई में पाबंदी है, मुंबई में इनके ऊपर पाबंदी है, कुछ खास इलाकों में ये जा सकते हैं। ये बात आपको ये भी बताऊं कि वहां पर चर्च में ईसाइयों को भी जलाया गया, वहां गोल्डन टेम्पल में सिखों का कत्लेआम किया गया, ऑपरेशन ब्लू स्टार। उसके बावजूद सारी दुनिया में आज भी जो भारत है, जिसको गुजरात का जो है कसाई कहा गया था, उसको जब बुलाता है वहां पर तो अमेरिका में उसके लिए जो है बहुत बड़ा जलसा करते हैं, अमेरिकी सदर बैठते हैं। तो हमें अपनी ये जो हमारी कमजोरी है, ये हमारी कमजोरी है, उनको भी देखना होगा। हमें अपने खारजा पॉलिसी के ऊपर थोड़ा सा सख्त होना पड़ेगा और हमें आवाज उठानी होगी कि ये अब जो सिलसिला है कि जब कहीं पे आपका दिल करता है आप अटैक कर देते हैं किसी मुस्लिम मुल्क के ऊपर, बिल्कुल, लेकिन जब कोई गैर मुस्लिम मुल्क किसी मुसलमान के ऊपर जो है वो फलस्तीन में जुल्म ढा रहा हो, वो भारत में जुल्म ढा रहा हो, वो बर्मा में ढा रहा हो, तो खामोशी होती है मुकम्मल तौर पर। अक़वाम मुत्तहिदा भी खामोश होती है, दोहरा मयार है, तमाम आलमी तंजीमों का दोहरा मयार नजर आता है। डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, जिस तरह से शहरियार साहब ने कहा कि यूनानिमस वॉइस का होना बड़ा जरूरी है, आवाज उठाई जाना, मौसर आवाज का उठाना बहुत जरूरी है। यकीनी तौर पे सर पाकिस्तान जिस कैपेसिटी में काम कर सकता है वो तो कर रहा है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि इस्लामी ममालिक की एक यूनानिमस वॉइस का उठना कितना जरूरी है कि जो कुछ हो रहा है उसमें कश्मीर में या भारत में मुसलमानों के साथ, उसको रोका जाए? इनफ इज इनफ। नाज़िया, तो काफी सारे और कुछ थिंक तो बार बार एक ही तजवीज देता हूं कि मुसलमान ममालिक का अब हमारा जो OIC पे रिलायंस है या वो उस पर अब हमें काम करना पड़ेगा, बल्कि पाकिस्तान समेत कुछ जो ताकतवर मुसलमान ममालिक हैं उनका एक नया प्लेटफॉर्म बनाया जाए G8 ममालिक की तर्ज का, जो चाहे OIC के अंडर ही काम करे, लेकिन ताकि अब बात आ गई है ताकतवर की बात की। अब दुनिया में सिर्फ उसकी बात सुनी जाती है जो ताकतवर होता है। आपने देखा है कि रशिया ने ऑयल रोका, जब फ्रांस का, जर्मनी का, हंगरी का, पोलैंड का, वो सारे उसको रुबेल में देने को राजी हो गए। तो इससे एक बात एस्टेब्लिश हो गई कि दुनिया में ताकतवर का ही आज के दौर में जो है वो मानी जाएगी बात। पाकिस्तान समेत मुसलमान ममालिक, तुर्की, सऊदी अरेबिया, ईरान, मलेशिया, इंडोनेशिया, ये ताकतवर मुल्कों को एक प्लेटफॉर्म बनाने के तहत, जिसके तहत अब अपनी बात दुनिया को वरना हमारी दास्तान तक ना हो में। और मैं आपको बताऊं, ये जो बजरंग दल है, काली दास है, इन सब के अंदर एक बुनियादी जुज्व है एंटी मुस्लिम फाशिस्ट आइडियोलॉजी, और इसका खात्मा एक ही तरफ मुमकिन है कि मुसलमान ममालिक मुत्तहिद होकर आवाज उठाएं और इंडिया में बसने वाले मुसलमानों को कायदे आजम, अल्लामा मशरिकी, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद या इस जैसी कोई शख्सियत, उन जैसी कोई ताकतवर लीडरशिप मुयस्सर आए, वरना वहां के मुसलमानों की हालत जो है वो कसम पुरसी
की दिन ब दिन बुरी होती जाएगी। बिल्कुल कहीं वो कहते हैं कि हम जी वो करके 40 भजन गाएंगे और जी अगर स्पीकर पे आवाज आई तो हम ये करेंगे। इस सब को हमें अब पूरी दुनिया को बताना पड़ेगा और रिलीजियस राइट्स और के ऊपर बात करनी पड़ेगी। दुरुस्त, बिल्कुल ठीक। आसिम साहब, हम वहाँ पर अगर अदालतों के किरदार की बात करें तो वो आपको कैसा नजर आता है? क्योंकि ये मामला सिर्फ मुंबई तक तो महदूद नहीं है, दीगर रियासतें भी हैं जो जिसमें मुसलमानों के साथ इसी तरह का सलूक किया जा रहा है, तो जो अदालत है वो किस हद तक तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही है वहाँ मुसलमानों को? सर देखिए जी, भारत के जो अदलिया का निज़ाम है, अगर आप अयोध्या हाई कोर्ट का फैसला देखें, बाबरी मस्जिद के हवाले से, फिर उनके सुप्रीम कोर्ट का फैसला देखें, दोनों में बहुत बड़ा तजाद नजर आता है। फिर अगर आप बात करते हैं अफजल गुरु की फांसी के हवाले से, एक ऐसा फैसला हमें नजर आता है जिसमें साबित नहीं हो रहा उसके ऊपर जुर्म, लेकिन आवाम के वसीतर मफाद की खातिर उसको फांसी दी जाती है, तिहाड़ जेल के अंदर ही उसको दफना दिया जाता है। तो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है वहाँ के अदलिया के निज़ाम के ऊपर कि वो अंडर इन्फ्लुएंस है बीजेपी के और मजहबी शिद्दत पसंद तंजीमों के अगेंस्ट। अव्वल तो बात है जजेस केसेस लेते नहीं हैं, या लेते हैं तो छुट्टी पे चले जाते हैं, और दूसरा ये है कि अगर केसेस का फैसला आता है तो मजाल है कि वो फैसला उनके खिलाफ कर सकें। आप अगर देखें, आपका जो समझौता एक्सप्रेस के अंदर जो मुल्ज़मान थे उनको खुली छुट्टी दे दी गई, साबित होने के बावजूद, उनके बयानात के बावजूद उनको बाकायदा छुट्टी ना सिर्फ दी गई बल्कि उनको बरी ज़िम्मा कर दिया गया। तो इस तरह की अदालतों को आप क्या एक्सपेक्ट करती हैं कि वो भी एक तासुब नजर आता है, मुसलमानों के खिलाफ खुलकर नजर आता है। आपने भी मसाजिद की बात की कि वहां पर लाउड स्पीकर उतारने की बात की है, 800 मसाजिद को मार्क किया गया है बाबरी मस्जिद की जगह और क्लेम कर दिया गया है कि ये मस्जिद नहीं थी, यहाँ पे मंदिर हुआ करता था, यानी कि उनका प्लान है कि उनको शहीद किया जाए। और जिसका इजहार आप देख रहे हैं गुज़िश्ता 2-3 माह से जो भारत के अंदर फसादात हैं, पूरे मुल्क के अंदर कश्मीर से लेकर दिल्ली तक आग लगी हुई है। और आप देखें कि सबसे बड़ी मिलिटराइज्ड जो हम कहते हैं कि कश्मीर के हवाले से बात की जाती है, भारत के अंदर अपनी आवाम के ऊपर उसके अलावा 3 लाख फौज दीगर रियासतों में लगाई गई है। जी जी शेर साहब, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि जो जिस तरह से अभी आसिम साहब ने फरमाया कि अदलिया का जो मौसर किरदार नहीं है उस पर भी सवालिया निशान उठते हैं, फिर हम देख रहे हैं सरकारी सरपरस्ती भी हासिल है, तो मुसलमानों के पास ऑप्शंस क्या हैं? सर फिर देखिए, ये तो बड़ा अहम सवाल है, लेकिन मसला ये है कि मुसलमान वहाँ के जो रहने वाले हैं उनके पास, बेचारों के पास ऑप्शन बहुत कम है। मैं जैसे कह रहा था कि वो अपने हुब्बुल वतनी के बेचारे हर वक्त वो बयान सबूत देते रहते हैं कि जी हम भारत माता के साथ हैं, हम भारत माता के साथ हैं, हम उसको मानते हैं। लेकिन आज उनको सारों को एहसास ये है कि अगर हमें मसाजिद में नहीं जाने दिया जा रहा, अगर हमें जो है अपनी इबादत नहीं करने दी जा रही आज़ादी के साथ, हमें हिजाब नहीं लेने दिया जा रहा, तो ये वैसे हिजाब का मामला इतना वो है, अहम है कि इसके ऊपर जाकर हम आलमी इदारों से राब्ता कर सकते हैं, लेकिन हमें मजबूत होना होगा उसके लिए। बिल्कुल। मैं डॉक्टर साहब से भी लास्ट मिनट राय ले लूं। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि अगर यही सूरत हाल बरकरार रहती है तो मुसलमानों की जानिब से क्या इकदाम उठाए जाएं, वो किस तरह से अपनी आवाज को बुलंद कर सकते हैं जो वहां पर मुसलमान पिस रहे हैं इस वक्त? क्विकली रिस्पॉन्स चाहूंगी, टाइम बहुत कम है। सबसे अहम बात यह है कि मुसलमानों का अपना, मुसलमानों की मुख्तलिफ तंजीमें जो हैं वो खुद बटी हुई हैं। जमीयत उलमा अपने प्रचार करती है, असदुद्दीन अवैसी हैं वो अपनी जमात के साथ चलते हैं। मुसलमानों को यूनिटी की बहुत सख्त जरूरत है और वहाँ का जो अदलिया का निजाम है वो इंतहाई कोलैप्स कर चुका है मुसलमानों के लिए। इसलिए वाहिद हल ये है कि मुसलमान मुश्तरका आवाज उठाएं और उनको पाकिस्तान समेत बैनुल अक़वामी दुनिया सपोर्ट करे। दैट्स द ओनली सॉल्यूशन। बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हामिद खान अल-मशरिकी, माहिर बैनुल अक़वामी अमूर, आप हमारे साथ रहे, अपने तज्ज़िये से आगाह किया। बहुत शुक्रिया आसिम रज़ा साहब आपका, बहुत शुक्रिया शहरियार खान साहब, आप साथ रहे, अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा। आपसे होगी फिर मुलाकात, अपना रखिएगा ढेर सा ख्याल, अल्लाह ने के बाद।